बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम गुल ज़हरा है और मेरा ताल्लुक़ डिविज़नल पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन लाहौर के शोबा उर्दू से है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर नंबर 4 जमात शशम के तलबा व तालिबात के लिए है, जो कि आपकी किताब फ़न क़वाइद व इंशा के मौजू मुज़क्कर मुअन्नस पर मुश्तमिल होगा। सबक शुरू करने से पहले हम सबक के तदरीसी मकासद को जान लेते हैं। तदरीसी मकासद। सबक से दर्ज झेल तदरीसी मकासद हासिल होंगे। नंबर 1, ज़बानदानी या लैंग्वेज का दुरुस्त इस्तेमाल सीखना। ज़बानदानी के असूल व क़वानीन यानी कायदे कानून को जानकर उसका रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल सीखना, यानी अपनी गुफ्तगू और बातचीत में इनका इस्तेमाल करना। नंबर 3, मुज़क्कर मुअन्नस बनाने के कायदे कानून जानना। तदरीसी मकासद जान लेने के बाद हम सबक के उन्वान की जानिब बढ़ते हैं। उन्वान। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा उन्वान मुज़क्कर मुअन्नस है, जो कि आपकी किताब फ़न क़वाइद व इंशा के सफ़ा नंबर 42 और 43 पर मौजूद अल्फाज पठान ता नवासा पर मुश्तमिल है। तो आइए अब हम सबसे पहले इसम की जिन्स या जेंडर के लिहाज से इक़साम को जान लेते हैं। इसम की जिन्स के लिहाज से इक़साम। अज़ीज़ तलबा, आपने इसम की तारीफ़ तो जान ली है, यानी किसी शख्स, जगह या चीज़ का नाम इसम कहलाता है। इसम को जिन्स यानी जेंडर के लिहाज से 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। इसका पहला हिस्सा मुज़क्कर कहलाता है, जबकि दूसरे हिस्से को मुअन्नस कहते हैं। मुज़क्कर और मुअन्नस को तज़कीर व तानीस भी कहा जाता है। तो आइए सबसे पहले मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ़ और मिसालें पढ़ते हैं। मुअन्नस की तारीफ़। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अभी आपने इसम की जिन्स के लिहाज से 2 इक़साम को जाना है, जिन्हें मुज़क्कर मुअन्नस कहा जाता है और इन्हें तज़कीर व तानीस के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए हम सबसे पहले मुज़क्कर को तारीफ़ और मिसालों के ज़रिए समझते हैं। मुज़क्कर। नर इसम को मुज़क्कर कहते हैं, यानी ऐसा इसम जो कि मर्दाना सिफ़ात का हामिल हो उसे मुज़क्कर कहा जाता है। इसकी मिसालें कुछ इस तरह होंगी: लड़का, घोड़ा, चचा वग़ैरह। अब हम मुअन्नस को तारीफ़ और मिसालों के ज़रिए जानते हैं। मुअन्नस। मादा इसम को मुअन्नस कहते हैं। मादा यानी औरत या ज़नाना सिफ़ात के हामिल इसम को मुअन्नस कहा जाता है। इसकी मिसालें कुछ इस तरह होंगी, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर मुज़क्कर की मिसालें देख रहे हैं। इसी तरह मुअन्नस की मिसालें कुछ इस तरह होंगी, जैसे लड़का से लड़की, घोड़ा से घोड़ी, चचा से चची वग़ैरह। तो आइए मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ़ जान लेने के बाद हम मुज़क्कर और मुअन्नस बनाने के कुछ कायदे और क़वानीन जान लेते हैं, जिनकी मदद से मुज़क्कर मुअन्नस याद करना और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनका इस्तेमाल करना आपके लिए आसान होगा। मुज़क्कर मुअन्नस बनाने के कायदे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुज़क्कर मुअन्नस बनाने के कुछ कायदे और क़वानीन हैं, जिन पर अमल कर आप मुज़क्कर और मुअन्नस को बाखूबी समझ सकते हैं। कायदा नंबर 1, बाज़ इसम मुज़क्कर के आगे छोटी ये लगा दी जाए तो वो मुअन्नस इसम बन जाते हैं। जैसे कि पठान से पठानी, यहाँ आपने छोटी ये का इजाफ़ा किया तो पठान से पठानी बन गया। हिरन से हिरनी वग़ैरह। कायदा नंबर 2, बाज़ मुज़क्कर इसम के आखिर में आने वाले हर्फ अलिफ या गोल हे की जगह छोटी ये लगा दी जाए तो वो मुअन्नस इसम बन जाते हैं। जैसे बकरा से बकरी, दादा से दादी वग़ैरह। कायदा नंबर 3,
بعض اسم مذکر کے آخر میں آنے والے حرف چھوٹی یہ کی جگہ نون لگا دیں تو مؤنث اسم بن جاتے ہیں، جیسے مالی سے مالن، درزی سے درزن وغیرہ۔ نمبر 4، بعض اسم مذکر کے آخر میں نون چھوٹی نی یا الف نون چھوٹی نی لگا دیں تو مؤنث اسم بن جاتے ہیں، جیسے مور سے مورنی، فقیر سے فقیرنی وغیرہ۔ نمبر 5، عربی مذکر اسم کے آخر میں یعنی ایسے الفاظ جو کہ عربی زبان سے منتخب کردہ ہوں ان کے آخر میں گول ہے لگا دینے سے مؤنث اسم بن جاتے ہیں، جیسے خادم سے خادمہ، خادم ملازم کو کہتے ہیں یا نوکر کو کہا جاتا ہے، معلم سے معلمہ، معلم استاد کو کہا جاتا ہے۔ نمبر 6، بعض اسم مذکر کے مؤنث بنانے کا کوئی خاص قاعدہ قانون نہیں ہے، جیسے ابو کا مؤنث امی ہوگا اور بیل کا گائے وغیرہ۔ آئیے اب ہم آپ کی کتاب کی کچھ الفاظ کی مشق کی جانب بڑھتے ہیں۔ مذکر مؤنث پٹھان تا نواسہ، صفحہ نمبر 42-43۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ صفحہ نمبر 42 اور 43 میں دیے گئے الفاظ پٹھان تا نواسہ کی مشق پیچھے پڑھائے گئے قواعد میں سے قاعدہ نمبر 1 اور 2 کے مطابق کریں گے، یعنی ایسے اسم جن کے آگے چھوٹی یہ لگا کر چند مؤنث بنا دیے گئے ہیں، آپ اس میں الف اور ہے کا اضافہ کریں گے اور چھوٹی یہ لگا دیں گے تو یہ مؤنث اسم میں تبدیل ہو جائیں گے۔ آئیے چند مذکر اور مؤنث کی مشق کر لیتے ہیں۔ پٹھان، پٹھان قوم کا نام ہے، اس سے مؤنث بنے گا پٹھانی۔ ترخان، ترخان لکڑی کا کام کرنے والے کو کہتے ہیں، اس کا مؤنث ہوگا ترخانی۔ مرغ، مرغی جانور کا نام ہے۔ بھتیجا، بھتیجا بھائی کے بیٹے کو کہا جاتا ہے، اس کا مؤنث بھتیجی ہوگا۔ صاحبزادہ، صاحبزادہ بیٹے کو کہتے ہیں اور اس کا مؤنث صاحبزادی ہوگا۔ تو آئیے مذکر مؤنث کے حوالے سے چند ضروری باتیں ذہن نشین کر لیجئے۔ مذکر مؤنث کے حوالے سے ضروری ہدایات۔ عزیز طلبہ و طالبات، مذکر مؤنث بنانے کے حوالے سے ضروری ہدایات جان لیجئے۔ اردو زبان میں بے جان اسم کو بھی مذکر کہا جاتا ہے اور لکھا اور بولا بھی جاتا ہے، جیسے اخبار، دہی، لباس بے جان اسم مذکر ہیں اور جھاڑو، ناک، دعا وغیرہ بے جان اسم مؤنث ہیں۔ کچھ اسم صرف مذکر بولے جاتے ہیں یعنی ان کی مؤنث نہیں ہوتی، جیسے کوا، باز، خرگوش وغیرہ۔ اسی طرح کچھ اسم صرف مؤنث ہی بولے جاتے ہیں یعنی ان کا اسم مذکر نہیں ہوتا، جیسے فاختہ، چھپکلی، تتلی وغیرہ۔ تمام دنوں کے نام مذکر ہیں مگر جمعرات کو مؤنث بولا جاتا ہے۔ تمام اوقات کے نام مذکر ہیں مگر رات کو مؤنث کہا جاتا ہے۔ اسی طرح پہاڑ اور پتھر کے نام مذکر ہیں، جیسے ہیرا، فیروزہ، ہمالیہ وغیرہ۔ ہمالیہ پہاڑ کا نام ہے۔ شہر، دریا وغیرہ کے نام مذکر ہیں، جیسے کراچی، لاہور، اور دریاؤں میں راوی، چناب وغیرہ۔ تمام زبانوں اور نمازوں کے نام مؤنث ہیں، جیسے زبانوں میں اردو، عربی وغیرہ، اور نمازوں میں فجر، ظہر وغیرہ۔ عزیز طلبہ و طالبات، امید ہے کہ آپ کو مذکر مؤنث کی تعریف اور اس کے حوالے سے ضروری ہدایات سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اب ہم سرگرمی کی جانب بڑھتے ہیں۔ سرگرمی۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ کی کتاب فن قواعد و انشاء کے صفحہ نمبر 42 اور 43 پر دیے گئے کالم نمبر 1 کو آپ کاپی پر تحریر کیجیے اور اس کی مشق کیجیے۔ شکریہ۔